कीपर हूँ, मेरी शॉप यहाँ पे है। हमने गाड़ी पार्क की थी यहाँ पे, आप अभी देख सकते हैं बहुत सारी गाड़ी ऑलरेडी पार्क हो गई है। उसके बाद भी ये जो काम है ये ट्रैफिक पुलिस का काम है, ये म्युनिसिपैलिटी का काम नहीं है। म्युनिसिपैलिटी वाले आए, ईओ साहब साथ थे, उनके साथ आलिया जी थी और स्वीपर सारे साथ थे। उन लोगों ने हमारी गाड़ी के चारों टायर पंचर कर दिए हैं। तो मैं उनके पास गई, आज सुबह की बात है, मैं उनके पास गई, मैंने उनको बोला आपने किस कैपेसिटी में हमारे चारों टायर को पंचर कर दिया है। सुबह ट्रैफिक वाले आए थे, हमें उन लोगों ने चालान कर दिया। ट्रैफिक पुलिस का काम है, आपकी इसमें किसी चीज में मुदाखलत है ही नहीं, आपके काम दूसरे है। बिसाइड्स दैट यहाँ बारामूला में पार्किंग की जगह ही नहीं है। यहाँ पे लोग ऑलरेडी बहुत ज्यादा परेशान है कि गाड़ियां हम रखे कहाँ। उसके बाद वो जो आलिया जी है, उन लोगों ने मुझे सबके सामने, ये जितने भी शॉपकीपर सबके सामने मुझे थप्पड़ मारा, फिजिकल अटैक किया मुझ पे। मेरी शॉप पे आई, वहाँ पे तोड़ फोड़ की, वहाँ पे अच्छे से तोड़ फोड़ की, थप्पड़ मारा, आलिया जी ने मारा। उसकी ईओ साहब साथ है, वो म्युनिसिपैलिटी की एम्प्लॉय है। उससे आई डोंट नो उसका मेरा पर्सनल ग्रज क्या है, वो किसके कहने पे यहाँ आई, वरना उनका ये काम है नहीं। उसने किस कैपेसिटी में आके मुझे मारा, हमारी गाड़ी पंचर की। यहाँ पे गाड़ी का मसला तो ऊपर क्यों आए? वही तो मसला है कि अगर गाड़ी का मसला था आप शॉप पे क्यों पहुंचे, अगर शॉप का मसला है आपने गाड़ी क्यों पंचर की। ये मुझे कोई प्रोपेगेंडा लग रहा है, आई डोंट नो उसने किसके कहने पे किया। ये गुंडा राज यहाँ पे नहीं चलेगा। तो अब आपने पुलिस में कंप्लेंट? जी, मैंने पुलिस में कंप्लेन कर दी है। इनफैक्ट यहाँ पे एसएचओ साहब आए भी थे, एसएचओ साहब ने खुद मुझे बोला है आप एप्लीकेशन लेके मुझे दे दे। मैंने उनको एप्लीकेशन दे दी है, मैं इस पे जरूर एक्शन लूंगी क्योंकि ये गुंडा राज यहाँ नहीं चलेगा। डीएसपी साहब भी आए। तो आप क्या चाहते हैं? आप? मैं कंप्लीट जस्टिस चाहती हूँ। जो म्युनिसिपैलिटी वालों का काम था ही नहीं, वो काम वो करने आ गए। वो किस कैपेसिटी में आ गए, किसके कहने पे आ गए? क्या म्युनिसिपैलिटी में इतने पावर्स हैं कि वो एक लड़की को मार सकते हैं? जिन्हें भैया अमन करप्शन ये कर को रहा तो ये तो करा तो निमाज जिन्हें तो बहुत सारा हाना तो क्या नाम को फिर खतरनाक कर मिसी मानस को मिसी करो निमाज क्या इच्छा बासा बड़ गांव के इच्छा मन चना मतलब चना तो तुम चाहिए सील मानस का अगर तो तुम से तिलवई नहीं थी ये भी तुम तो नहीं रहो वही क्या चाहते हैं? आपके निकी आपके एक्शन का सुबह गाड़ी हिंसा वो पार्किंग करमत म्युनिसिपैलिटी वाले आए तो मुझे दुकानदार के टैंकी में क्या आसू खराब टैंकी पट को वो गाड़ी टोलमेंट दीदी आई, दीदी वो सदे तो ये तो क्या हो गया तो दोस्त को ऐसे मन को थोड़ा तुमको थोड़ा तू में नहीं सोचे तो ये वो खर्च और दुकान तुम्हारी सारी मुलाजिम आई तुम सो मैडम आई मुलाजिम तक का तो उनको सारी और करके तोड़ फोड़ भी लोए टेनिस लोग अच्छे पता है ये को वजह जमा बड़ा डीएसपी सर का और सहयोग पता मसला से वजह क्या ये सर गए जाते थे क्या म्युनिसिपैलिटी वाले तो शहरी नफर यो तुमको हेर एमएस यो गाड़ी मसला निकी दुकानदार सुन मसलो जो गाड़ी खड़ा है तुमको हेर ओमो को क्या बात पता है तोड़ फोड़ हिर बिल लोए कमनस दीदी लोए कम तो मोस बस यो मसला मतलब सीज करो दुकान सी सोच जायज वरना यो गाड़ी मस निकी दुकानदार मस गाड़ी पार्किंग होता तुमने गाड़ी मस निकी दुकानदार सो तो मसला है वो तुम क्या गाड़ी पोस्ट एक दुकान पर वापस वो सारी पता अमिस आई म्युनिसिपैलिटी आई सारी नफर तुमको योर तोड़ फोड़ बिल लोए अमिस आई बड़ा शुक्रिया तो तो सन कत बोजन बहस गर मे करा नीच फोन दोपन ममा मे आई और हमल कर मे कम आई हमल कर दोपन म्युनिसिपैलिटी वाल मे रीजन क्या वजह क्या दोपन ममा गाड़ी पार्किंग मज आई सारी यो सब पन टीम हेत आलिया जी है तो अम को टर्न चनवनी फोक बस अमिस वन कर अलो तो डालो गाड़ी मगर तक क्या कड़ो फोक दोपन मे अटन तो अम मे अटन चपा तो मी नीच वोत अमिस अमो पान क्या वार वार कोर्मुत मी नीच खतमुत हूर दुकानस पे अम आलिया जी खतमुत अमिस पता हूर आलिया बे ईओ सब हेत सम खतमत अमिस अमो रटमुत सारी मुलाजिम हेत स्वीपर हेत अमो मे नीच रटमुत अमो अमिस वारिया मार दितमुत अमो अमिस वारिया ज्यादा मार दितमुत तोड़ फोड़ करमुत जम सूट वूट तम तक कैश कैश नीव दुकान कोरुक सील और वही बोन सील कोरुक दुकान कुलुप लगो पन तो कोरुक पुलिस फोन
DSP صٲب آ SHO صٲب آ تمو کوٚر اَسہِ فیور تمو کٔر نہٕ غلط کتھ کِہیٖنۍ نہٕ تمو وٕچھ اصل کیاہ چھُ ٹھیٖک کیاہ چھُ تمو ووٚن دوٚپُکھ نہ یہِ ہسا چھُ غلط یِمو کیازِ کوٚر دُکان سیٖل نیٖرِو سا ترٲیِو سا تُہۍ دُکان یَلہٕ اولے جی چھَنہٕ ٹوٹل مانان ییٚتٮ۪ن کِہیٖنۍ نیرُن دپان چھِ ییٖتِس کالس نہٕ تُہۍ إہٕنٛز گٲڑۍ تہِ نِیِو تیٚمۍ منٛگنہٕ کرٛین تہِ منٛگنو تیٚمۍ منٛگنو پُلیٖس تہِ تیٚمۍ منٛگنو لیڈیٖز پُلیٖس سُہ چھُ وَنان لیڈیٖز پُلیٖسَس تُہۍ نِیِو أمۍ سٕنٛز نِچ ییٚتہِ وٕچھ حظ بہٕ وَنمو تۄہہِ اکھ کَتھ یُس یہِ EO صٲب چھُ اَسہِ آمُت یور یہِ چھُ 3 جاین گژھان 3 جاین 4 جاین چھِ یہِ وٕنکٮ۪نس مُلٲزمت کران یہِ چھُنہٕ ییٚتہِ دارا کِہیٖنۍ یہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ کٲم کران ییٚتہِ چھِنہٕ اَسہِ پارکِنگ کُنے جایہِ کٔدلس چھُکھ بنومُت اَڈٕ دُکاندار بِچور چھُ اژان دُکانس منٛز سُہ کَتٮ۪ن تھایہِ گٲڑۍ تٔمِس چھِ تھاوٕنۍ بِچٲرِس نیبرٕ گٲڑۍ ییٚتہِ چھُ سورُے مارکیٹ لوٚگمُت مُصیبت مُنسپلٹی وٲلۍ چھِ پنُن راج چلاوان پنُن راج اَسہِ ہسا رچی نہٕ کر واژ اَسہِ چکہٕ یِمو چھِ آسان پنٕنٮ۪ن اکاونٹن منٛز تِم ترٛٲیمَژٕ اَتہِ چھِ چلان سٲرٕے گُنڈا گردی ژوٗر أسۍ چھِ یژھان یہِ اولے جی تہِ گژھِ ییٚتہِ نیرٕنۍ یہِ EO تہِ چھُنہٕ اَسہِ ضوٚرتھ کِہیٖنۍ أمۍ چھُ اَسہِ سورُے ماحول کوٚرمُت خراب تُہۍ وٕچھِو سٲرسٕے منٛز چھِ گاڑِ چھَنہٕ زٕہٕنۍ نیران نٮ۪بر اَسہِ چھَنہٕ پتہ یہِ کَس سٕنٛدِس وَننَس پٮ۪ٹھ آو وٕنکٮ۪نس یور لگایکھ لَتہٕ تِمن ٹینکین نٔژ تھپہٕ تِمن ٹینکین دوٚپُکھ کٔرِو یِم سیٖل نِیِو یِم ہور بہٕ اوسُس افسر سۭتۍ ڈِپٹی افسر تَس تہِ روٗد نہٕ اکھ رَتھ لحاظ بُزرگی ہُنٛد روٗدُکھ نہٕ لحاظ لَتہٕ موٚٹ کوٚرُکھ سارنٕے مُلٲزمن تِم بالکل یِم تی کران یہِ تِمن مرضی سُہ بیٚہوان کِہیٖنۍ حظ بس أمِس گژھِ کم سے کم یُن پنشمنٹ کرنہٕ افسرس وُنہِ چھُ آسان افسرس وننٕے مُلٲزمن چھِ کران لَکمُل لُکن دُکاندارس چھُنہٕ ویلیوٗ کانٛہہ دُکاندارس چھُنہٕ کٕہٕنۍ ویلیوٗ دُکاندار چھُ آز پننہِ لَتہٕ موٗجوٗب گٔے پریشان لوٗکھ خبر کیاہ دٔلیٖل دُنیا گوٚو جمع تِمو لگایکھ ٹینکین لَتہٕ سٲری ٲسۍ وٕچھان بس میانہِ طرفہٕ گژھِ یِمن گژھِ کم سے کم پنشمنٹ ضروٗری چھِ اکھ ڈِپٹی افسر چھُ یہِ اوس اکھ جان مُلٲزِم اکھ أمِس پَزِ خیال تھاوُن پَنُن مُلٲزمن کِتھ کٔنۍ چھِ یہِ ہٮ۪کان ؤنتھٕے عوامُک خیال تھاوُن دُکاندارن ہُنٛد خیال تھاوُن أسۍ ییٚلہِ نَرِ زنٛگ چھِ اَسے کَرو لَکمُل تیٚلہِ کیاہ مطلب آو حکوٗمت سٲری چھِ تھاوان گاڑِ پاے یِم آے تہٕ یِمو کوٚڑُکھ ژۄنوٕنیَن ٹٲرن یُس یہِ مُنسپلٹی ٹیٖم اوس آمُت ہو سکتا ہے مطلب کٲنٛسہِ آسہِ ہے پیشنٹس دم ییٚتہِ چھِ ڈاکٹر تہِ مطلب ہارٹ پیشنٹ ہیٚکہِ ہے ڈایلِس پیشنٹ ہیٚکہِ ہے ٲسِتھ ایمرجنسی ہیٚکہِ ہے ٲسِتھ طریٖقہٕ چھِ یہِ مطلب طریٖقن اگر کٲنٛسہِ وَنو ہے بھائی صٲب ژٕ کھڑ حظ ییٚتٮ۪تھ گٲڑۍ اَسہِ چھِ کینٛہہ مطلب سِکیورٹی پرابلم طریٖقہٕ چھِ لیکن یِتھ کٔنٮ۪تھ نہ اور پتہٕ چھِ دُکانس تہٕ اَتھ چھُنہٕ کانٛہہ واٹھٕے چالان ہٮ۪کان کٔرِتھ آز چھُ آن لائن سسٹم ہے اور چالان کا وہ رسید بھی گاڑیوں پہ چپکا دیتے ہیں تو مہربانی کر کے یہ مطلب اپنے عوام کا خیال رکھے اور سوسائٹی کا خیال رکھے کیونکہ ہم ایک دوسرے کے مددگار ہیں تو اس سے عوام بھی خوش رہے گی دکاندار بھی خوش رہیں گے اور باقی بھی خوش رہیں گے. جی سر کس پہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا؟ دیکھیں پروٹیسٹ کے بارے میں آپ ہمیں انفارم کر رہے ہو. ایز آف ناؤ دیر از نو انفارمیشن ود ریگارڈ ٹو دا پروٹیسٹ بٹ آج MP انکروچمنٹ ڈرائیو جو تھی وہ چلائی گئی تھی ٹیکس سیکشن کے دوارا جو میونسپل کاؤنسل بارہمولہ کا ٹیکس سیکشن ہے اس میں جو بھی انلیگلی پارکڈ وہیکلس تھے وہ ہٹائے جا رہے تھے اور اکارڈنگلی جو شاپ کیپرس ہیں ان کا انکروچمنٹ وغیرہ جو فٹ پاتھ سے انکروچ کیے انہوں نے وہ دیکھے جا رہے تھے. اور اس کے علاوہ ٹریڈ لائسنس وغیرہ بہت سارے 4000 شاپس ہیں یہاں پر لیکن ٹریڈ ابھی بھی 500-600 شاپس کا پورا ہوا ہے. ٹریڈ لائسنس بائی مارچ وی آر سپوز ٹو کمپلیٹ ایز پر دا گورنمنٹ ڈائریکشن. تو اسی سلسلے میں ایک شاپ کیپر ہیں جن کے خلاف FIR بھی ابھی لانچ کیا گیا ہے پولیس اسٹیشن میں. تو انہوں نے ایک فیمیل امپلائی پہ حملہ کیا ہے میونسپل کاؤنسل بارہمولہ کی. ڈیورنگ ہز ڈیوٹیز شی واز ڈسٹربڈ اور اس کو اپنی ڈیوٹیز انجام نہیں کرنے دی جا رہی تھی. When they asked that shopkeeper for the license, she failed to produce the trade license, number one. Number second, انہوں نے illegally parked کی تھی vehicles and she was respectfully asked to move the vehicle. تو انہوں نے اس کو threaten کیا ہے, beaten کیا ہے. Even Mr. Manzoor Ahmed, a person namely Manzoor Ahmed, انہوں نے بھی فیمیل امپلائی پہ ہاتھ اٹھایا ہے جس کا قانونی کارروائی کے لیے ہم نے پولیس اسٹیشن کو لکھا ہے. تو اکارڈنگلی اینڈ ود ریگارڈ ٹو دا پروٹیسٹ وی ڈونٹ ہیو اینی انفارمیشن. Instead of supporting these rules and regulations, if they have violated the protest, we will not entertain. وہاں پر ٹریفک جیم بھی ہوتا ہے اور دوسری بات ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2-way روڈ نہیں ہے یہاں پہ 1-way ہے. یوزولی بارہمولہ کا ایک ٹریفک جیم کا کنٹینیوسلی رہتا ہے اور اکارڈنگلی ہم نے پارکنگ بھی پرائیویٹ پارکنگ جس میں 200 گاڑیاں تک
अकोमोडेट हो सकती हैं वो भी रिसेंटली स्टार्ट किया इन ऑर्डर टू ओवरकम द ट्रैफिक जैम। उसके बावजूद गाड़ियां लोग रास्ते पे लगाते हैं और इस शॉपकीपर के पर्टिकुलर एक शॉपकीपर के सामने भी गाड़ियां लगी हुई थी। उनका ये कहना था खाली एक ही गाड़ी को जो नहीं, that उनका is- ये भी कहना है कि ट्रैफिक पुलिस का काम है। देखिए नहीं, म्यूनसिपल काउंसिल इन हिज jurisdiction and as per the rules have the authority to manage the traffic, have the authority to move to go for anti-encroachment drive and have the authority as per the rules to check the trade license of all the business establishment. There was no rule violation from the municipal council side. Number second, जैसा आपने कहा कि एक ही गाड़ी नहीं, we moved on from the डिप्टी कमिश्नर ऑफिस towards आज़ादगंज ब्रिज और बीच में इनकी गाड़ी भी एक थी, जबकि 10-15 गाड़ियाँ जो थी वो मूव की गई। पोलाइट तरीके से इनको भी कहा गया। तो there was a lady who intruded actually and she started shouting and we have the video proofs that will be also shared with you. सर इनका ये मसला है कि एक दुकानदार यही नहीं है बल्कि बाकी दुकानदारों ने भी देखिए- कहा कि टैंकी भी तोड़ी गई है, लाते लगाए देखिए गए वी हैं, विल क्या नॉट अलाउ इवन द टैंकी थी या कोई और सामान होगा दैट मस्ट वुड हैव बीन सीज, वो सीज नहीं किया गया। ही वाज आस्क्ड टू कीप दैट इनसाइड द शॉप। वी विल नॉट अलाउ एट एनी कॉस्ट कि कोई भी बंदा इंक्रोचमेंट करके रोड पे टैंकियां रखे, रोड पे सामान रखे और आम लोगों को तकलीफ हो। सीज्ड एज पर द रूल्स बिकॉज दे फेल टू प्रोड्यूस द लाइसेंस। उसके अलावा कुकर बाजार में भी 3 शॉप्स सीज किए गए थे बट व्हाट दे हैव डन, उन्होंने सील तोड़ के उस दुकान को फिर ओपन किया जिसके लिए एफआईआर मसला था टायर आपने किया तो दुकान का दोनों चीजें दुकान क्यों आ गई इसमें? नहीं, दोनों चीजें हैं। द म्युनिसिपैलिटी हैज द अथॉरिटी टू चेक द शॉप्स, म्युनिसिपैलिटी हैज द अथॉरिटी टू सी द ट्रैफिक मैनेजमेंट और वो एंड एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव्स विच आर टू बी एक्सिक्यूटेड, वो दोनों चीजें। इट्स नॉट लाइक ए पर्टिकुलर वहाँ पे एक थिंग। लड़की थी, उसने बोला मुझे भी चांटा मारा गया। नहीं देखिए, दैट्स अ मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन। वी हैव ऑलरेडी रिटन टेकन अप द मैटर विद द पुलिस डिपार्टमेंट, वो देख लेंगे।